नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम फ़अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्रोग्राम अर्रहीकुल मख्तूम की 12वीं किस्त के साथ मैं हूँ मोहम्मद उमर ख़ान। नाज़रीन, इस किस्त में हम जिक्र करेंगे काबतुल्लाह की तामीर नौ का, और साथ ही हम ये भी बताएंगे कि हजर अस्वद का जो तनाज़ा था, इस तनाज़े के हल में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किरदार अदा किया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक इस वक्त 35 बरस पे पहुँच चुकी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त मक्के में पूरे अहले अरब में इस हवाले से बेइंतहा मशहूर व मारूफ हो चुके थे कि आपके पास जो अमानतें रखवाई जाती थीं, आप उनके खालिसतन अमीन थे और आप सादिक के लक़ब से पहचाने जाने लगे थे, यानी आप सादिक व अमीन कहलाते थे। आज अगर आप हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत के लिए मदीना शरीफ जाएं तो आपको उन सुनहरी जालियों पे एक बहुत ही खूबसूरत कलमा लिखा हुआ मिलेगा, और वो कलमा ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाहि सादिकुल वादिल अमीन। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की उन जालियों तक पहुँचाए और वहाँ आप ये कलमा ख़ुद पढ़ें। तो ये जो सादिकुल वादिल अमीन है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये वो शान मुबारक है जो आपने अपने किरदार से भी वाज़ेह की। इसी बरस ये हुआ कि काबे के अंदर चोरियों के कई वाक़यात हुए, क्योंकि उस वक्त काबे की छत नहीं होती थी, वहाँ अंदर जो तबर्रुकात कुछ जवाहरात भी होते थे और भी कुछ ऐसा सामान होता था जो गरीब और मसाकीन के लिए होता था, और वो तमाम तर चीज़ें चोरी होना शुरू हो चुकी थीं। तो ये एक बड़ा एक मुश्किल मरहला था कि काबे की रखवाली के लिए एक काबे का ऐसा स्ट्रक्चर हो कि चोरी ना हो सके, यानी काबे में वही जाए जिसको इजाज़त हो। दूसरा एक मसला ये था कि काबे की तामीर हज़रत इस्माइल यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के बाद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर में किसी हद तक हुई थी, लेकिन उसके बाद एक तवील अरसा काबे की तामीर सही से नहीं हो सकी, और इसमें काफ़ी साल गुजरे, कई सदियां गुजरी हैं, और इसमें यह हुआ कि काबे की जो दीवारें थीं वो चटकने लगी थीं, फटने लगी थीं, और वो मांग रही थी कि उन दीवारों को मज़ीद मेंटेनेंस की ज़रूरत है, तज़ईन की ज़रूरत है। और इसके लिए जो है अरब कबाइल इस हवाले से फ़िक्रमंद थे कि कोई भी अपने किरदार में इस काबिल नहीं था कि वो काबे की तामीर में आगे बढ़ सके, यानी वो डरते थे कि हम तो इतने गुनाहगार लोग हैं, हम ये काबे की दीवार को कैसे मुनहदिम करें नई दीवार खड़ी करने के लिए। इसी बरस ये भी हुआ कि एक सैलाब मक्के में आया, जिसकी वजह से काबे की जो दीवारें थीं उसको नुकसान पहुंचा था। लिहाजा अब ये ज़रूरी हो चुका था कि काबे की दोबारा तामीर की जाए और एक मजबूत तामीर हो। इसके लिए सबसे पहले वलीद बिन मुगीरा की जानिब से आगाज़ किया गया, और जब उसने काबे की तामीर में काबे की दीवार का एक हिस्सा तोड़कर वहाँ पे जब दोबारा तामीर शुरू की, तो लोगों को यानी कबाइल के दीगर सरदारों को भी हिम्मत बनी, और फिर उन्होंने अपना अपना किरदार अदा किया। वो भी फिर इसी तरीके से तामीरात का सामान लाए, और उन्होंने काबे की मुख्तलिफ चारों तरफ की जो दीवारें थीं उसको तोड़ के वहाँ दोबारा तामीर करना शुरू कर दी। उस वक्त काबे की ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं होती थी, यानी किसी भी शख्स के कद से कुछ ऊपर काबे की ऊंचाई होती थी, और हमें किताब के अंदर ये 9 हाथ का एक फासला मिलता है, या एक ये कह लीजिए कि एक हाइट मिलती है कि इतना कद जो है उस वक्त काबे की दीवार का होता था। लेकिन जब दोबारा इसमें तामीर हुई तो फिर काबे की लंबाई 15 मीटर तक हो चुकी थी, और इसमें फिर मज़ीद मजबूत तरीके से काबे को तामीर किया गया। और अब इसी मरहले में काबा जो है एक चकोर सूरत इख्तियार कर गया, और यहाँ इसी तामीर के दौरान काबे का एक बड़ा दरवाज़ा भी नस्ब हुआ। अब ये तय हो गया कि काबे के अंदर सिर्फ वही जा सकेगा जिसे इजाज़त होगी, और दूसरी एक चीज़ ये भी तय हो गई कि अब काबा सिक्योर हो गया कि अंदर जो भी चीज़ें रखी हुई हैं चोर वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। जब काबे की तामीर के दौरान हजर अस्वद रखने का मामला आया तो उस वक्त तमाम कबाइल जो हैं वो बरहम हो गए, और सब ने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की, और सब ने एक दूसरे पे फौकियत ज़ाहिर की कि मेरा कबीला तुम्हारे कबीले से बहुत ऊंचा है शान में, लिहाजा हजर अस्वद तो मेरे कबीले का सरदार रखेगा। इसी तरह दूसरों की जानिब से तनाज़ा हुआ, उन्होंने कहा नहीं, हजर अस्वद हम रखेंगे। और ये तय था कि हजर अस्वद जो भी रखता वो पूरे अहले अरब में
بہت افضل سمجھا جاتا ہے، اس لیے قبائل کی یہ ایک جنگ شروع ہو گئی، افضلیت کی جنگ، کہ ہمیں بڑا سمجھو، ہم اللہ کے بہت نزدیک ہیں۔ اور کعبے کی تعمیر میں یہاں ایک حقیقت یہ بھی تھی کہ اس وقت قبائل کے بہت سارے لوگ یا امیر لوگ کچھ ایسے کام کرتے تھے جس میں سود کا پیسہ ہوتا تھا، حرام کی کمائی ہوتی تھی۔ تو یہ بات پہلے سے طے شدہ تھی کہ ایسا کوئی پیسہ، ایسی کوئی رقم، ایسا کوئی مال جو حرام ہے وہ کعبے کی تعمیر میں نہیں لگے گا۔ اس بات پہ سب کو رضامند کیا گیا تھا، لہٰذا اب سب کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھ گئی تھی کہ بھائی اب تو کعبے میں حجر اسود جو رکھے گا وہ سب سے زیادہ نیک، متقی، پرہیزگار، اللہ کی نظر میں افضل اور بلند و بالا مقام والا ہوگا۔ تو یہ جنگ ایک چھڑ چکی تھی قبائل کی، اور معاملات یہاں تک پہنچ گئے تھے کہ خون ریزی ہو سکتی تھی۔ اس دوران ابو امیہ مخزومی کی جانب سے یہ تجویز آئی اور اس نے تمام قبائل کے سرداروں کو بٹھا کے فیصلہ کیا کہ کل کے دن اس کعبۃ اللہ کے جو ایک مین گیٹ ہے وہاں سے جو شخص داخل ہوگا ہم اس پر فیصلہ چھوڑ دیں گے کہ وہ کس کو یہ کہے گا کہ جی کون اپنے ہاتھوں سے حجر اسود کعبے میں رکھے گا۔ جب اگلا روز آیا تو اللہ کی شان دیکھیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس داخلی راستے سے داخل ہو رہے ہیں۔ اب جب سب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو سب کے منہ سے بے ساختہ یہ الفاظ نکلے کہ حاذل امین ردینہ حاذا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ ہم تو محمد کو امین سمجھتے ہیں، ہم راضی ہیں۔ یعنی ابھی تو بات بھی نہیں ہوئی، سب نے پہلے سے ہی کہہ دیا کہ ہم راضی ہیں ان پر، یہ جو فیصلہ کریں گے یہ صحیح فیصلہ کریں گے۔ یہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام۔ اور یہاں جو اللہ کی حکمت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اس روز سب سے پہلے داخل ہوئے، تو یہ ایک ایسی حکمت ہے کہ ان کے علاوہ کوئی ایسا شخص تھا ہی نہیں کہ جس کی بات پہ اتفاق کر لیتے، اور حضور ایسے کہ ابھی انہوں نے کوئی بات کہی بھی نہیں، ابھی تو وہ آئے ہیں، انہیں تو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ یہ مسئلہ چل رہا ہے، اور لوگوں نے کہنا شروع کر دیا حاذل امین ردینہ حاذا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ ہمیں محمد پہ یقین ہے، بھروسہ ہے، وہ امین ہیں، ہم راضی ہیں ان پہ۔ اب جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام قبائل کے تاثرات دیکھے، ان کے نظریات سنے، اور دیکھا کہ سب میں ایک جنگ کی کیفیت ہے، ایک دوسرے سے نالا بھی ہیں، برہم بھی ہیں، ایک دوسرے پہ چیخ و پکار بھی کر رہے ہیں، یہاں آپ حضور کی سیاسی بصیرت کو پہلی دفعہ دیکھیں گے، اور اس حد تک قابل ترین فیصلہ آپ دیکھیں گے تاریخ کا کہ شاید ہی آپ کو یہ فیصلہ ملے کسی اور ہسٹری میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑا اہم فیصلہ یہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ بھئی آپ سب ہی حجر اسود کو رکھیں گے۔ اب یہ ایک ایسا فیصلہ تھا جس پہ سب حیران تھے کہ ہم سب رکھیں گے، یہ کیسے ممکن ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ ایک بڑی چادر لیجئے، اس چادر پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کو رکھا۔ تمام قبائل کے وہ سردار جو بہت تلخ کلامی کر رہے تھے، برہم ہوئے ہوئے تھے، مشتعل تھے، ان سب کو کہا کہ اب آپ سب چادروں کے کونے پکڑ لیجئے۔ اور پھر انہوں نے چادروں کے کونے پکڑ کے جب حجر اسود کو اوپر اٹھایا جہاں پہ کعبہ میں اس جگہ پہ رکھنا تھا، وہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اس حجر اسود کو اس مقام پہ رکھا۔ یہ تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ بصیرت، وہ سوچ جس نے قبائل کے درمیان اس جنگ کو ختم کر دیا جو بس ہونے ہی والی تھی، اور اس معاملے کو کتنی افہام و تفہیم سے حل کیا کہ ہر کوئی ناز کر رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ، تعریفوں کے پل باندھ لیے تھے لوگوں نے، اور ہر قبیلے کا سردار یہ کہہ رہا تھا کہ محمد جو فیصلہ تم نے کر دیا یہ فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ اللہ اکبر۔ حجر اسود کا یہ تنازع حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بصیرت سے کس طریقے سے حل کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو پہلے ہی مقبول تھے اب آپ اور مزید معزز ہو گئے تمام قبائل کی نظر میں۔ اس قسط میں ہم نے آپ کو حجر اسود کے اس تنازع کے حوالے سے بتایا، اور اگلی قسط میں ہم ذکر کریں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ پہلی وحی آنے کا، اور وہ بڑی خاص قسط ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ اس قسط تک کا آپ بھی انتظار کریں گے، اور اس قسط میں اگر بیان کرتے ہوئے جانے انجانے میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو میں اللہ کے حضور معافی کا طلبگار ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔